साहब की नात है, अस्सलाम वालेकुम, मैं होस्ट नैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस वक्त मैं बागिंदरा में मौजूद हूँ, जहाँ फरमा आप दें, देख सकते हैं उसके बाद वज़ीर आला साहब खिताब फरमाएंगे। आम लोग पहुंचे हैं, यहाँ फातिहा हानी की जा रही है, दुआ मग़फ़िरत की जा रही है उन तमाम लोगों के लिए जिनको गोली लगी, जिनको शहीद किया गया। तमाम लोगों की तस्वीर भी लगाई गई है, ख़वातीन भी यहाँ पहुंची हुई है। एक बार राजा मेरे साथ उनसे बात करते हैं, क्या कहना चाहेंगे आज यहाँ हज़ारों का एक मजमा है, इमरान खान की कार पे लोग बाहर निकल आए हैं, क्या कहेंगे ये तो लोगों की अब जिद बन चुकी है ना, जिदबाजी में तो अब निकलते हैं। अब ये जिद है कि इन्होंने अवाम अगर मारने पे नौबत आ गई है तो अब तो अवाम जिद से निकल रही है। मतलब आप अवाम को कितना पीट सकते हैं? आपने उन पर शेल मार के देख लिया, आपने उन पर रबड़ बुलेट चला के देख लिया, आपने उनको डंडे मार के देख लिए, अब आखिरकार आपने उन पर गोली चला दी। तो जुल्म कितना आप कर सकते हैं और जुल्म कितना कुछ सह सकता है? अब लोग फिर से निकले और ये मैसेज है इस बात का कि खान जब कॉल देगा अवाम निकलेगी। जितने भी चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट के ताकतवर लोग हैं, चाहे वो हुकूमत जाली हुकूमत में बैठे हुए होने हैं, उनको ये अवाम का पैगाम है कि आपने जो करना था वो कर लिया, लेकिन हम फिर भी इमरान खान के साथ खड़े हैं। तो ताकत देखिए, ये तो अब एक सवाल जो बन गया है, सवाल का जवाब तो देना पड़ेगा। लोग दुआ कर रहे हैं, लोग गम में हैं, लेकिन जिनके घर से जिनकी औलादें चली गई, जिनके मकीन चले गए, जिनके सरबराह चले गए, जो उनकी तकलीफ है, वो मेरा नहीं ख्याल कि भाई का कोई भी इंसान हम बांट सकते हैं, लेकिन उस लेवल पे महसूस नहीं कर सकते। जिसके घर से एक अदद शख्स की, एक अदद बेटे की, एक अदद भाई की मौतगी हुई हो ना, सिर्फ उसे पता है कि उसका कर्म क्या है। तो पूरी दुनिया में जहाँ भी पाकिस्तानी मौजूद है वो इसके खिलाफ आवाज उठा रहे हैं, इस दुआ का हिस्सा बन रहे हैं, क्योंकि वो उसका गम बांटना चाह रहे हैं। लेकिन ये बात अब यहाँ रुकेगी नहीं। इस सवाल का जवाब हम मांगेंगे और इनको देना पड़ेगा, चाहे इनको जितनी भी तकलीफ है, ये जवाब देंगे कि गोली क्यों चलाई। पंजाब दाखिल हुए, जब उन्होंने 26 नंबर क्रॉस किया तो वो आवाजें लगाते थे, आगे जो जो खातून जो जो आदमी आप भी अगर थे उनके साथ, तो मैंने लोगों का एक जोशो खरोश देखा है। जब वो आते तो कहते थे हमने टी चौक जाके बैठना है। तो ऐसी मोहब्बत करने वाली कौम, ऐसी मोहब्बत करने वाली आवाम पे सीधा फायर चला दिया गया। उनके बच्चे वो कैसे मोहब्बत करेंगे इस मुल्क से या इस मुल्क की रियासत से? मुझे बताएं, जिनको ये सारी जिंदगी ट्रॉमाटाइज हो रहेंगे कि हमारा बाप, हमारा भाई, हमारा कामन मार दिया गया है झरने में जाने की वजह से, एक एहतजाज में जाने की वजह से। तो ये वो नफरत है जो रियासत में खुद बोली, और जो आप होते हैं वो आप काटते हैं। तो ये सिर्फ अब अभी ये अलमी है इस रियासत के लिए, इस मुल्क के लिए, कि हमें इसी दुख के साथ आगे चलना है और इस मुल्क को किसी सही वक्त पर जाने दें, क्योंकि कल उनके बच्चे इस मुल्क की आवाज़ है और आपने इनको एक ऐसी तकलीफ दे दी है सारी जिंदगी आपका पीछे करेगी। बच्चे आपने देखे, क्या फीलिंग है आपकी? हमारे भाई 2-3 दिन के भूखे और प्यासे वहाँ पे आए हैं, तो उनको हम खुद उनकी खिदमत करें। तो मेडिसिन रखी हुई थी मैंने साथ, वहाँ पे हम पहुँचे सुबह 26 को जब ये सब पहुँचे और खाना खिलाया उन्हें, उनको जूस पानी, दूध, मेडिसिन। आप यकीन करें कि जब वो मतलब आते थे बच्चे, किसी का कान फटा हुआ, किसी की टांग पे जख्म, तो उनको सारा दिन हम दवाइयाँ देते, मेडिसिन देते हैं, उनकी मरहम पट्टी करते रहे। और उन्होंने मेरा और मेरी एक और दोस्ती साथ हमारा नाम उन्होंने रखा, मैं किसी को बताते थे वो दवाइयाँ वाली बाजियाँ होता है उनके पास आ जाए, तो वो सारे भाग भाग के आते थे और हमसे आगे मेडिसिन लेते थे। ये रात कोई 8 बजे की बात है। हम मैं थी, मेरी ये फ्रेंड साथ थी, 2 और थी साथ। हम लोगों के पास हमारी एक और कुलीग का फ़ोन आया कि खाना देना है तो आप लोग का है, तो मैंने उन्हें बताया कि हम लोग
عثمانیہ ریسٹورینٹ ہے, ہم بالکل وہاں پہ اس کے سامنے ہم نے گاڑی پارک کی ہوئی ہے اور ہم اس کے سامنے کھڑے ہیں. آپ یقین کریں اچانک شور بلند ہوتا تھا, ہنستے گاتے کھیلتے میرے سارے بھائی بچے وہ وہاں پہ آتے تھے اور خان کے نعرے, خان کے حق میں, پاکستان کے حق میں نعرے. اچھا لائٹس اس سے پہلے آف ہو چکی تھی, مطلب کہ تقریباً مغرب کے فوراً بعد بالکل اندھیرا تھا. ایک سائڈ پہ G6 ایک سائڈ پہ F6, دونوں علاقوں کی لائٹس آف کر دی, ڈی چوک پورے کی لائٹس آف کر دی. ہمارے ہوتے ہوئے وہاں پہ ہمارے کھڑے ہوئے اچانک شیلنگ سٹارٹ ہو گئی اور اتنی وہ کوئی گندی شیلنگ تھی آپ یقین کریں وہاں پہ سانس لینا مشکل ہو رہا تھا. ان کو سٹیج پر وہ ہوئی تو ہم لوگ ذرا تھوڑے سے پیچھے ہوئے. میں نے اپنے کولیگ کو فون کیا کہ یہاں پہ کچھ ذرا معاملہ مجھے ایسے میری سکس سینس بول رہی ہے کہ کچھ اچھا نہیں ہو رہا. اچھا وہاں سے ہم تھوڑی سی آگے چلے تو فائرنگ سٹارٹ ہو گئی. اب جو ہماری گاڑی تھی میں نے کہا جی نکلو یہاں سے. ہماری جو گاڑی تھی ہم گاڑی میں بیٹھے, گاڑی آگے جا کے ہماری پھنس گئی. واقعہ تقریباً اعزاز ہے کہ اس زخمی حالت میں بھی آپ ہمارے ساتھ دیکھیں جب آپ کے نہتے بھائی 2-3 دن سے وہ کیا مانگنے آئے تھے آپ سے, اپنا حق, اپنے لیڈر کی آزادی کی بات, وہ کیا آپ سے کیا حکومت مانگ رہے تھے آپ سے. انہوں نے اسلام آباد پہ قبضے کی بات کی ہے, ان کے پاس اسلحہ تھا, کیا تھا ان کے پاس. آنسو نکلتے ہیں ہمارے, ہم میں عوام میں سے ہوں, ہم عوام کی بے بسی پہ, مطلب کہ کیا ہمارا پاکستان نہیں ہے. میں ابھی آ رہی تھی تو ہم لوگ جب ہم نے پڑھا نا کہ ویلکم انٹو دا خیبر پختونخوا, تو میں نے کہا ہمیں ایسے کر دیا گیا ہے جیسے خیبر پختونخوا پاکستان سے علیحدہ ہے, پورا پاکستان باقی علیحدہ, جہاں پہ ہمارا کوئی حق نہیں ہے. وہاں پہ ہم آزادی سے سانس نہیں لے سکتے, ہم اپنے حق کی بات نہیں کر سکتے. آپ رپورٹنگ کرتے رہے, مجھے بتائیں اسلحہ تھا کیا تھا ان کے پاس پانی بھی نہیں تھا, پلاسٹک کی چپل اور ایک گرم شال, بس that's all. کوئی ان کے ایسے کپڑے بھی نہیں تھے کہ وہ سردی سے بچاؤ. ہم نے ان کے لیے گرم کپڑے سارے ارینج کیے. ایک وہ واقعہ رپورٹ ہوا اس نے کہا کہ ایک نوجوان اس کی 600 کچھ روپے اور اپنے نام کی 40 سال تھی. آپ سوچیں میں ایک تھرڈ پرسن ہوں, آپ میرے سے پوچھتے ہیں آپ کے آنسو نہیں رکتے, ان پہ کیا گزری ہوگی جن کے بچوں کی لاشیں نہیں ملی ابھی تک. یہ تو ابھی 12 رپورٹڈ ہے نا, 12 ہمارے سامنے, وہ کہاں گئے. میں آپ کو حلفاً کہتی ہوں ہم وہاں پہ موجود تھے جب عثمانیہ کے سامنے, وہاں پہ لٹرلی 1500 سے 2500 بنا تھا. جب میں آپ کو یہ بات بتا رہی ہوں کہ یہ سٹارٹ ہوئی ہے, وہ لوگ کہاں گئے. کیا آسمان کھا گیا, زمین نکل گئی, کدھر گئے. مار دیے ہیں نا, لاشیں تو دے دو. ماں کے سینے میں ٹھنڈ تو پڑ جائے, بہنیں تو چپ کر جائے, میری جیسی بہنیں. مطلب اتنا ظلم اپنے ملک پہ, اپنے ملک کی عوام پہ اتنا ظلم, ایک حکومت کی خاطر وہاں بیٹھ کے مذاکرات کرتے. کتنے دن ہم بیٹھ جاتے. ابھی میری یہاں کچھ لوگوں سے بات ہوئی ہے, فیملی ممبر گولی لگی, وہ کہہ رہے کہ ہم تو ہاں ٹھیک ہے پھر آ جائیں گے. دیکھیے جب ایک دفعہ خون بہ گیا نا, ہم عورتیں ہیں نا, ہم کہاں سے ٹریول کر کے آ جائیں گے نا اپنے بھائیوں پہ دعا کرنے. اب کوئی پرواہ نہیں, ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے لوگوں کو مرتے دیکھا ہے, گولیاں لگتے دیکھا ہے. میں جہاں پہ ہم لوگ جہاں پہ کھڑے تھے نا, ہم بھی ہو سکتے تھے, ہمیں بھی لگ سکتی تھی, لیکن اللہ نے پتہ نہیں کیا, شاید آگے کے حالات میں, آگے کی جہاد میں حصہ ڈالنے کے لیے ہمیں زندہ چھوڑ دیا. لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے اپنے سامنے ہوتے دیکھنے کے بعد اڈیالہ جیل سے نکلوں گی. آج خان نے کہا تھا نا نکلی ہوں نا, اگر خان کہتے ہیں نا سڑک پہ آ کے جان دے دوں, اسی طرح جیسے تمہارے بھائیوں بیٹوں نے نیت دینے کے لیے تیار ہوں پاکستان کے اپنے خان کے لیے. خان نے کیا انہوں نے ثابت کیا مجھے بتائیں. کچھ بھی ثابت نہیں کر سکے, صرف اپنی سیاست بچانے کے لیے, گھٹیا سیاست بچانے کے لیے. میں کہتی ہوں میری یہ بد دعا ہے, اللہ کرے یہ جنہوں نے کیا ہے ان کی اولادوں کے ساتھ یہ ہو, اور ان کی اولادوں کو ان کی آنکھوں کے سامنے یہ سب کچھ ہو. آمین ثم آمین.